ये बात है 23 फरवरी 2008। एक दिन जो बज़ाहिर किसी आम दिन की तरह था। सिर्फ चंद मिनटों बाद दुनिया तारीख का सबसे महंगा फिजाई हादसा देखने वाली थी। सुबह खत्म होने से पहले अमरीकी फौज एक ही तबाहकुन और आग में लिपटे हादसे में रूस के कुल दिफाई बजट के 60वें हिस्से के बराबर नुकसान उठाने वाली थी। एंडरसन एयरफोर्स 20 गुआम के रनवे पर 2 B-2 स्पिरिट बमबार त्यारे रवानगी के इंतजार में खड़े थे। ये दुनिया के सबसे जदीद बमबार त्यारे हैं। ये तैयारे इस कदर खुफिया टेक्नोलॉजी से भरे हुए हैं कि इनके ऑपरेशन में शामिल हर शख्स, चाहे वो टायरों का प्रेशर चेक करने वाला मैकेनिक हो या खुद पायलट, कम से कम सीक्रेट सिक्योरिटी क्लियरेंस रखता है। हर जहाज अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी की नुमाइंदगी करता है। एक तैयारे की कीमत तकरीबन 1.4 बिलियन डॉलर लगाई गई है। अपनी तवील सर्विस हिस्ट्री के बावजूद अब तक किसी भी B-2 को कभी हादसा पेश नहीं आया और ना ही वो जंग में खोया गया। मगर अब ऐसा होने वाला था। ये B-2 तैयारे गुआम में मौजूद थे ताकि अमेरिका के पैसिफिक ओशन में दिफाई वादों को पूरा किया जा सके। हवाई रास्ते से ईंधन भरने के बाद ये बमबार त्यारे 16,000 किलोमीटर से भी ज्यादा का फासला तय कर सकते हैं। पैसिफिक ओशन में इनका असल मिशन सिर्फ एक था, चीन के साथ मुमकिना जंग की सूरत में तैयार रहना और फिर इनके सबसे ज्यादा महफूज फिजाई हदूद को चीरते हुए अहम फौजी और मवासलाती ढांचों पर हमला करना। दुनिया के सबसे जदीद बमबार होने की हैसियत से B-2 ही वो वाहिद त्यारे हैं ऐसा खुदकुशनुमा मिशन पूरा करने की सलाहियत रखते हैं और वो माजी में कई बार ऐसा कर भी चुके हैं। अब मगर इनका मिशन मुकम्मल हो चुका था। दोनों तैयारे अमेरिका वापसी के लिए तैयार हो रहे थे ताकि इनकी देखभाल और दोबारा तैयारी की जा सके। पायलट्स के लिए ये अपने खानदानों से दोबारा मिलने का मौका था और चारों पायलट जो 2 जहाजों पर तकसीम थे परवाज के लिए बेचैन थे। पहला B-2 अपने इंजन चलाता है, पार्किंग ब्रेक छोड़ता है और आहिस्ता आहिस्ता रनवे पर आगे बढ़ता है। B-2 के इंजन दुनिया के दीगर इंजनों जैसे नहीं है। इस B-2 के फ्लाइंग विंग में 4 ताकतवर इंजन छुपे हैं जो 1,36,000 किलोग्राम से ज्यादा वजन को 50,000 फुट की बुलंदी तक ले जा सकते हैं। इसका मतलब है कि B-2 एक वक्त में 80 अदद 500 पाउंड के बम या 8 एटमी हथियार ले जा सकता है, वो भी अपने मशहूर स्टेल्थ सलाहियतों को बरकरार रखते हुए। स्टेल्थ बरकरार रखने के लिए इंजन इस तरह डिजाइन किए गए हैं कि इनका गर्म धुआं तेजी से ठंडा होकर बाहर निकले ताकि तैयारा थर्मल सेंसर से भी पोशीदा रह सके। पहला B-2 एक शानदार परवाज के साथ आसमान में बुलंद होता है और ये फ्लाइंग विंग डिजाइन तेजी से ऊंचाई हासिल करता है। ये डिजाइन बेहद मुश्किल था क्योंकि इसमें अमूदी पुर्जे नहीं थे और सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंट्रोल सर्विसेज के जरिए इसे कंट्रोल किया जा सकता था। 1950 की दिहाई में इस डिजाइन को आजमाया गया मगर मुतअद्दिद हादसात और पायलट्स की अमवात के बाद ये ख्याल 20 साल तक तर्क कर दिया गया। डिजाइनर्स ने जल्द ही समझ लिया था कि सिर्फ इंसान इस डिजाइन को उड़ा नहीं सकता क्योंकि इसे एक साथ कई कंट्रोल सर्विसेज पर नजर रखनी पड़ती है ताकि तैयारा स्टेबल रह सके। 1970 की दिहाई में कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की तरक्की के बाद ये डिजाइन दोबारा काबिले अमल हुआ और दिहाई के इख्तिताम तक अमेरिकी हुकूमत ने खुफिया तौर पर एक ऐसा कंप्यूटर बना लिया जो इस फ्लाइंग विंग को किसी भी मौसम में मुस्तहिकम रख सकता है। कंप्यूटर के बगैर पायलट्स ज्यादा देर तक B-2 को काबू में नहीं रख सकते और हादसे का खतरा रहता है। लेकिन इस दिन स्पिरिट ऑफ कैंसस के अमले के साथ मसला कंप्यूटर का नहीं होने वाला था। जब पहला B-2 आसमान में पहुंच गया तो दूसरा B-2 जिसे स्पिरिट ऑफ कैंसस कहा जाता था भी परवाज की तैयारी के लिए रनवे पर आगे बढ़ा। इब्तदाई चेकलिस्ट के बाद जहाज को परवाज के लिए क्लियरेंस मिल गई थी और पायलट किसी मसले की तवक्को नहीं कर रहे थे मगर इन्हें अंदाजा नहीं था कि इनके जहाज में एक निहायत संगीन और बिल्कुल नाकाबिले शनाख्त खराबी छुपी हुई थी। आमतौर पर जब तैयारों के जिस्म पर मुख्तलिफ एयर फ्लो सेंसर्स लगे होते हैं जो फ्लाइट कंप्यूटर्स को दबाव, बुलंदी, हवा की रफ्तार और दीगर अहम डाटा फराहम करते हैं। गैर स्टेल्थ तैयारों में ये सेंसर्स जिस्म या परों पर लगे होते हैं और हवा के छोटे सुराखों के जरिए डाटा इकट्ठा करते हैं मगर एक स्टेल्थ B-2 के लिए ये मुमकिन नहीं था। फ्लाइंग विंग डिजाइन पहले ही अपनी शक्ल की वजह से रडार पर कम दिखाई देता था क्योंकि इसमें अमूदी पुर्जे नहीं थे जिससे रडार लहरें ज्यादातर मुड़ जाती थीं। यही स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का राज है और ये गलत फहमी है कि स्टेल्थ तैयारा सीधा हदफ की तरफ उड़ सकता है और कभी रडार पर नहीं आता। हकीकत में स्टेल्थ पायलट्स को दुश्मन के रडार मकामात का इल्म होना चाहिए और वो पहले से तयशुदा रास्ते अपनाते हैं ताकि ज्यादातर जावियों पर तैयारा कम से कम नजर आए। यानी कोई भी स्टेल्थ तैयारा हर जाविये से मुकम्मल तौर पर पोशीदा नहीं होता। ये जिस्मानी तौर पर नामुमकिन है
لہٰذا پائلٹس کو اپنے جہاز کی اسٹیلتھ خصوصیات کو اچھی طرح سمجھنا ہوتا ہے اور دشمن کے ریڈار کے بارے میں بہترین انٹیلیجنس درکار ہوتی ہے۔ B-2 کے معاملے میں اگر اس کے جسم پر کوئی سوراخ یا کھلا حصہ بنایا جاتا تو اسٹیلتھ مکمل طور پر ناکام ہو جاتا۔ اسی لیے انجینئرز کو سائنسی بریک تھرو کی ضرورت تھی تاکہ ایسے سینسرز تیار کیے جا سکیں جو براہ راست جہاز کی سطح پر لگائے جا سکیں۔ ناقابل یقین طور پر B-2 کے ڈیزائن میں یہ کر دکھایا گیا، مگر تفصیلات آج تک انتہائی خفیہ ہیں۔ یہ سینسرز بہت نازک تھے اور ان کی انتہائی ڈیپ دیکھ بھال ضروری تھی۔ یہی وجہ ہے کہ B-2 دنیا کا سب سے مہنگا اور زیادہ دیکھ بھال والا طیارہ ہے۔ ہر پرواز کے صرف 1 گھنٹے کے لیے $1,00,000 سے زیادہ لاگت اور 100 سے زائد مین آورز کی دیکھ بھال درکار ہوتی ہے۔ یہ حیرانی کی بات نہیں، کیونکہ آپ دنیا کی سب سے جدید پرواز اور اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کی بات کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ صرف امریکہ ہی اس بمبار کو چلا سکتا ہے۔ لیکن اس صبح مینٹیننس عملے سے ایک بہت بڑی غلطی سرزد ہو چکی تھی۔ جب اسپرٹ آف کینسس رن وے پر دوڑنے لگا اور آہستہ آہستہ آسمان کی طرف اٹھنے لگا تو مسئلہ سامنے آیا۔ B-2 کے فلائنگ ونگ ڈیزائن کو قابو میں رکھنا اتنا مشکل ہے کہ پائلٹس کو محض ٹیک آف کے دوران بھی کمپیوٹر کی مدد درکار ہوتی ہے۔ کمپیوٹر کو جہاز کی جلد پر لگے ایئر ڈیٹا سینسر سے درست معلومات ملنی ضروری ہے، مگر اس دن 3 سینسرز نے غلط ڈیٹا بھیجا اور اسی نے بڑے طیارے کی بربادی لکھ دی۔ B-2 کو ہمیشہ ایک خاص مہنگے موبائل ہینگر میں رکھا جاتا ہے جو دنیا میں جہاں بھی یہ طیارہ تعینات ہو وہاں ساتھ بھیجا جاتا ہے۔ یہ ہینگرز نہ صرف طیارے کو محفوظ رکھتے ہیں بلکہ اس کی خفیہ اسٹیلتھ کوڈنگ کو بھی محفوظ رکھتے ہیں، جسے بار بار دوبارہ لگانا پڑتا ہے۔ حادثے سے کچھ دن پہلے گوام میں شدید بارشیں ہوئیں۔ اس بارش کے نتیجے میں جہاز کے ایئر ڈیٹا سینسرز کے اندر نمی جمع ہو گئی تھی۔ اس نمی کی وجہ سے مینٹیننس عملے نے کمپیوٹر کو غلط طریقے سے کیلیبریٹ کیا اور اب یہی غلطی جہاز کے لیے مہلک ثابت ہوئی۔ غلط ڈیٹا کے باعث کمپیوٹر نے فوراً جہاز کا اینگل آف اٹیک غلط اندازہ لگایا۔ اسے لگا کہ جہاز نیچے جھک کر جا رہا ہے، حالانکہ وہ بالکل سیدھا تھا۔ جو ہی جہاز کے پہیے زمین سے اٹھے، کمپیوٹر نے فوری طور پر 30 درجے اوپر کی طرف جھکاؤ دیا۔ غلط سینسرز ڈیٹا نے یہ بھی دکھایا کہ جہاز حقیقت سے زیادہ تیز جا رہا ہے، جس سے کمپیوٹر کو لگا کہ اتنے بڑے زاویے سے اوپر جانا محفوظ ہے۔ لیکن کیونکہ جہاز ابھی ٹیک آف کی کم رفتار میں تھا، اس اچانک جھکاؤ نے ایرو ڈائنامکس کو برباد کر دیا۔ چند سیکنڈ میں جہاز بائیں طرف مڑنے لگا، بایاں پروں کا حصہ زمین سے ٹکرا گیا۔ پائلٹس نے پوری کوشش کی کہ جہاز کو قابو میں لے آیا جائے، مگر وہ ممکن نہ ہو سکا۔ جہاز ناقابل بچاؤ سٹیٹ میں جا چکا تھا۔ حادثے سے صرف چند سیکنڈ پہلے دونوں پائلٹس نے ایجیکٹ کیا اور محفوظ طریقے سے آگ کے دھماکے سے دور نکل آئے۔ خوش قسمتی سے جہاز میں اس وقت کوئی بم موجود نہیں تھے، صرف ایک خفیہ کارگو تھا جو دھماکے خیز نہیں نکلا۔ اگرچہ دونوں پائلٹس زندہ بچ گئے، ایک پائلٹ کو ایجیکشن کے دوران شدید چوٹیں آئی اور اسے ہسپتال لے جانا پڑا۔ صرف 30 سیکنڈ کے اندر امریکہ نے $1.4 بلین کا نقصان اٹھایا اور اپنی جنگی صلاحیت میں کمی کر لی۔ اس ایک B-2 کے بدلے امریکہ کو فوراً 6 B-52 بمبار طیارے گوام بھیجنے پڑے تاکہ کمی پوری کی جا سکے۔ یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ یہ جدید ترین طیارے کتنے طاقتور اور قیمتی ہیں۔ تقریباً 40 سال سے سروس میں رہنے کے باوجود یہ بمبار اب بھی دنیا کے سب سے جدید طیارے ہیں۔ حالانکہ اب امریکہ B-21 جنکشن ریڈار کو دنیا کے سامنے لانے کی تیاری کر رہا ہے۔ اگر $1.4 بلین کے نقصان کا سوچ کر آپ کو بھی ہماری طرح جھٹکا لگا تو شاید ہم آپ کی توجہ کسی اور ویڈیو کی طرف لگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیں۔